अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मीडिया ट्रायल के साथ मैं हूं इजहार हमीद मेमन। आज अपोजिशन पार्टीज और कराची बेस्ड सियासी जमातों के मीडिया ट्रायल के लिए मेरे साथ मौजूद हैं जनाब एजाज हुसैन बुलेदी। पाकिस्तान की सियासत में हुकूमत और अपोजिशन के किरदार पर अगर नजर डाली जाए तो सूरत हाल यूं नजर आती है जैसे कुंवारी हैरान और ब्याही परेशान, जिन दोनों ने कर दिया है बेचारी आवाम को नादान। अपोजिशन का किरदार जो पिछले हालिया दौर में रहा है वो इंतहाई अजीब रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दौर की अगर बात करें तो हकीकी जो अपोजिशन पार्टी थी, बड़ी अपोजिशन पार्टी, वो थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, लेकिन वो खामोश अपोजिशन रही। जो हकीकी किरदार अदा किया अपोजिशन का वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदा किया। इस दौर की बात करते हैं। इस दौर में अपोजिशन की सबसे बड़ी दो पार्टीज है वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। लेकिन वही बात कि दोनों पार्टीज खामोश अपोजिशन है। जो हकीकी अपोजिशन आज भी अदा कर रहे हैं वो है जनाब मौलाना फजल रहमान साहब। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो दो पार्टीज हैं जिन्होंने अपोजिशन के नाम पर मौलाना फजल रहमान को कंटेनर पर चढ़ाया। जब मौलाना ने नीचे देखा और साथ देखा तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग कहीं नजर नहीं है। जब नवाज शरीफ साहब एक काफिला लेकर निकले थे तो सारे रास्ते जीटी रोड पर वोट को इज्जत दो के नारे गूंजने लगे। आज सूरत हाल यह है कि वोट को इज्जत देने वाले तो दर बदर फिर रहे हैं, लेकिन वोट की इज्जत लेने वाले कहीं नजर नहीं आ रहे। लगता यूं है कि ये जो जंग है ये अवाम की जंग नहीं है, अवाम के मफादात की जंग नहीं है, असल जंग अपने मफादात की है। इस सारी सूरत हाल में हम बात करते हैं एजाज हुसैन बुलेदी साहब से। बुलेदी साहब, क्या समझते हैं ये जो सारी जो सूरत हाल रही है अपोजिशन के किरदार पर, क्या समझते हैं इस दौर में ये जो मौजूदा अपोजिशन है ये अपना किरदार किस अंदाज में अदा कर रही है? क्या ये किरदार मौसर है या नहीं? क्या हुकूमत को इस अपोजिशन से कोई खतरा है? पॉपुलर एक व्यू है कि देखें, despite hundreds of issues the people of Pakistan are facing these days, एक स्टिफ ऑपोजिशन का रोल नज़र आते हुए नहीं नज़र आ रहा। लेकिन इसके बरक्स एक और ओपिनियन ये भी है कि पीटीआई की गवर्नमेंट जो है उसने ऑपोजिशन के एक्शंस को, उनकी एक्टिविटीज़ को काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रेन किया हुआ है। कंस्ट्रेन इन अ वे कि इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ की जो टॉप लीडरशिप है उन सारे के सारे लीडर्स के ऊपर नैब के केसेस हैं और आए दिन इन लीडर्स को जो है वो नैब के दफ्तरान में पेशियाँ देनी पड़ती हैं, ख्वाह वो मरीम नवाज़ हो, एक्स प्रेसिडेंट जरदारी हो, फरियाल टालपुर हो। तो they also have to save themselves in a way कि ये कोई ऐसी बात ना कर दें, कोई ऐसा स्टेप ना उठा दें जिससे गवर्नमेंट को कोई और मौका मिल जाए इनको sort of पुल करने का। तो मेरा ख्याल ये है कि यहाँ पे सिचुएशन एक बड़ी इन दोनों ओपिनियंस का मिक्सचर बनते हुए नज़र आ रही है इन अ वे कि यहाँ पे पॉलिटिक्स ऑफ सेल्फ इंटरेस्ट भी हो रही है, जहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज़ बजाय लोगों के ओपिनियन की या लोगों की हार्डशिप्स की तर्जुमानी करें, वो अपने इंटरेस्ट को सेव कर रहे हैं और एट द सेम टाइम मे बी दे आर नॉट एज इफ़ेक्टिव to be in the opposition as Imran Khan used to be in the last tenure, because he used to be very tough on everything. और उसी की वजह है यही वो मतलब this is one of the major reasons कि Khan got the government in 2018 elections. मुल्की सियासत के बाद अब बात करते हैं कराची की, जो कि बहुत बड़ा मौजूए बहस बना हुआ है। कराची जो कि खुशकिस्मती से सबकी आंख का तारा है, लेकिन बदकिस्मती से और अफसोस की बात यह है कि कराची फिर भी बेचारा है। कराची की सियासत की अगर बात करें तो कराची में मौजूद तमाम सियासी जमातों ने, मैं फिर दोहराऊंगा कि कराची में मौजूद तमाम सियासी जमातों ने हमेशा गंदी और गलीज सियासत की है। मुखालिफत में इस हद तक बढ़ा जाता है कि मुखालफिन के इलाकों के गटर और नाले तक बंद कर दिए जाते हैं। एजाज साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। इस सारी सूरत हाल को आप कैसे देखते हैं और कराची के मसाइल को हल करना आखिर क्यों मुश्किल है? देखें ज़ार, कराची मेरी नज़र में इज़ अ वेरी डिफ़िकल्ट नट टू क्रैक।
ہم کراچی کو بعض اوقات کمپیئر کرتے ہیں لاہور کے ساتھ یا پھر اسلام آباد، پنڈی یا پشاور کے ساتھ. میں یہ بات یہاں پہ واضح کرتا ہوا چلوں کہ کراچی ان سارے شہروں سے بہت زیادہ مختلف ہے. مختلف اس وجہ سے ہے کہ کراچی کی جو پاپولیشن ہے وہ سگنیفیکنٹلی ان شہروں سے بڑی ہے. نمبر 2، کراچی unlike all the other cities جن کا کراچی کے ساتھ کمپیریزن ہوتا ہے، کراچی از اے ویری ملٹی ایتھنک سٹی. یہاں پہ چیز یہ پیدا ہوتی ہے کہ کراچی کو ہیونگ لائک ملٹیپل ایتھنک گروپس، کراچی کو کنٹرول کرنا یا کراچی کو ایڈمنسٹر کرنا از اے ویری ڈیفیکلٹ ٹاسک. انلائک دیٹ ان لاہور یا پھر پشاور، جو لائک میجورٹی جن شہروں میں ایتھنک گروپس ایک ہی ایتھنک گروپس ہیں پہ ایڈمنسٹریشن کی بات آتی ہے تو مشکل یہاں پہ پیش آتی ہے کہ ان سارے اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لینا پڑتا ہے کراچی. اور اس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ ان ون وے اور ان ادر کسی نہ کسی گروپ کا کسی نہ کسی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ ہو، کوئی بھی چیز ہو، ان کے ساتھ کلیش ضرور آتا ہے. تو جب ایسے ملٹیپل گروپس ہوں اور ان کے ملٹیپل انٹرسٹ ہوں اور پھر ملٹیپل کلیشز آئیں تو وہاں پہ ایڈمنسٹریشن کرنا واقعی ہی بہت مشکل ہو جاتا ہے. اچھا اعجاز صاحب، اب میں آپ کی توجہ جس جانب لانا چاہوں گا وہ ہے چند دن قبل جو سندھ حکومت نے کراچی میں ایک اور ضلع کا اضافہ کیا ہے، جس کے بعد کراچی میں اضلاع کی تعداد 7 ہو گئی ہے. اور سندھ حکومت کے اس قدم کے بعد کافی اعتراضات اٹھے ہیں، کافی تنقید کی زد میں آئی ہے حکومت سندھ. تو اس کو آپ کس زاویے سے دیکھتے ہیں؟ جس طرح سے کل یہ فیصلہ آیا تھا کہ کراچی میں 7واں ضلع بنانے جا رہے ہیں ایڈمنسٹریٹو بیسس پہ، تو ہمارے ایم کیو ایم کے جو بھائی ہیں انہوں نے یہ نعرہ لگانا شروع کر دیا کہ یہ لسانیت کی بیسس پہ ہو رہا ہے. یا جو بھی پولیٹیکل پارٹی ہے کراچی میں وہ صرف اور صرف بلیم گیم کرتی رہتی ہے، کیونکہ ان کے انٹرسٹ کسی نہ کسی ڈیسیجن کی وجہ سے سبوٹائج ہوتے ہیں. آخر میں اعجاز صاحب ایک مختصر سا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ مسائل تو بہت ہیں اور مسائل کا حل بھی ہونا چاہیے اور حل یقیناً ہوگا. تو آپ کی نظر میں کراچی کے مسائل کا حل کیا ہے؟ کراچی کا سلوشن اس چیز میں ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اپنی ول دکھائیں اور اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ کو سائڈ پہ رکھ کے عوام کی بات کریں، عوام کی بہتری کی بات کریں، کراچی کی بہتری کی بات کریں، اینڈ ابو آل کراچی کو اون کریں. بیکاز یہ کسی ایک گروپ کا، کسی ایک ایتھنیسٹی کا، کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا شہر نہیں ہے، یہ سب کا شہر ہے، یہ پاکستان کا شہر ہے. تو دے ہیو ٹو ٹیک دا اونرشپ، دے ہیو ٹو شو دیئر پولیٹیکل ول دیٹ دے آر سنسیئر فار دا کاز آف کراچی. اینڈ اونلی اف دے ڈو سو کراچی کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں. ورنہ ایز آئی سیڈ ان دا beginning of this answer کہ کراچی is a very tough nut to crack. اعجاز صاحب، آپ کے وقت دینے کا بہت بہت شکریہ. امید ہے ناظرین آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنا اور اپنے عزیزوں کا خیال رکھیں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.